A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ़ यू। आज हम बात करेंगे सदक़े के फ़ज़ाइल रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात की रोशनी में। लेकिन अपनी एक्चुअल वीडियो के टॉपिक पर जाने से पहले आपको ये बता दूं कि आज हम सदक़े के बारे में बात करने जा रहे हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको ज़कात और सदका दोनों में कंफ्यूज हो जाते हैं और वो दोनों को एक ही चीज़ समझ रहे होते हैं। ज़कात हमारे मालो ज़र पर साल में एक बार दी जाती है और ये फ़र्ज़ है हम सब पर कि जिनके पास ज़कात वाले माल जो हैं वो उस पे हम लेटर ऑन बात करेंगे, लेकिन चीज़ों पे ज़कात फ़र्ज़ होती है। जबकि सदका हर शख्स अपनी इस्ताअत और मर्ज़ी के साथ दे सकता है, किसी की भी मदद करने की कर्ज़ की नीयत के साथ। सदका फ़र्ज़ नहीं है। आगे इंशाल्लाह हम आपको अपनी वीडियोस में बताएंगे कि ज़कात कब देनी चाहिए, किसको देनी चाहिए, किस चीज़ पर ज़कात फ़र्ज़ है और ज़कात किन लोगों पर फ़र्ज़ है। सदका देने से तमाम बलाएं और परेशानियां दूर हो जाती हैं। सदका देने की आदत खुद भी डालिए और अपनी औलादों को भी डलवाइए ताकि आगे जाके ये आपके लिए सदका जारिया साबित हो। इंशाल्लाह एक्चुअल वीडियो पर चलने से पहले अगर आप न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको फौरी तौर पर मिले। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें ताकि ये छोटी सी नेकी भी आपके लिए और हमारे लिए सदका जारिया बने। तो चलिए अब चलते हैं अपनी एक्चुअल वीडियो की तरफ, जिसमें हम आज आपको बताने जा रहे हैं कि हदीस और सुन्नत की रोशनी में सदक़े के फ़ज़ाइल। मुस्लिम शरीफ में है कि सदका अल्लाह ताला के खुसूसी फ़ज़ल व करम का बाइस बनता है। तिरमिज़ी शरीफ में है कि सदका अल्लाह ताला के गुस्से को दूर करता है और बुरी मौत से बचाता है। क़यामत के दिन मोमिन अपने सदक़े के साये में होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के रोज़ सदका ईमानदार के लिए साया होगा। मामूली चीज़ का सदका भी आग से बचा सकता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जहन्नम की आग से बचो, ख्वाह खजूर का एक टुकड़ा ही देकर बचो। अफजल तरीन सदका पानी पिलाना है। सदका देने से माल कम नहीं होता, माफ़ करने से अल्लाह इज़्ज़त बढ़ाता है और आज़ी इख्तियार करने पर अल्लाह ताला बुलंद मर्तबा अता फरमाते हैं। सदका देने में हमेशा जल्दी करनी चाहिए। मुसलमान के बाग या खेत से जानवर परिंदे वगैरह जो खाएं वो सदका है। खातून खाना अपने घर के खर्चे से बचत करके सदका दे सकती हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब औरत घर के खाने से सदका दे, बशर्त ये कि शौहर के साथ बिगाड़ की नीयत ना हो, तो उसे उसका अजर मिलेगा और उसके खावंद को कमाई करने का अजर मिलेगा और ख़जानची को भी उतना ही, और किसी का सवाब दूसरे के सवाब को कम नहीं करेगा। सदका देकर वापस लेना जायज़ नहीं है। सदका देकर उसे ख़रीदना नामुनासिब है। मैयत की तरफ से सदका करना जायज़ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने पूछा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी वालिदा फ़ौत हो गई हैं, अगर मैं उसकी तरफ से सदका दूं तो क्या उसने फ़ायदा होगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, एहसान जतलाने से सदक़े का सवाब ज़ाया हो जाता है। हर नेकी का काम सदका है। ज़िंदगी और सेहत और माल की ज़रूरत होते हुए खुश दिली से सदका करना बहुत ही ज़्यादा फजीलत और बहुत बड़ा दर्जा रखता है। किसी की सिफारिश और कोशिश से दूसरा शख्स सदका करे तो कोशिश करने वाले को भी सदका करने के वाले के बराबर सवाब मिलता है। किसी के माल से मालिक की इजाज़त से दूसरा शख्स अपने हाथ से सदका करे तो उसे भी मालिक के बराबर सवाब मिलेगा। एक सहाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया, मुझे ऐसा अमल बताइए जिसे करने से मैं जन्नत में दाखिल हो जाऊं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला की इबादत करें, इसके साथ किसी को शरीक न करें, फ़र्ज़ नमाज कायम करें, फ़र्ज़ ज़कात अदा करें और रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रख। उन सहाबी ने कहा कि अल्लाह की कसम, इससे ज़्यादा कुछ नहीं करूँगा। जब वो सहाबी वापस होते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसे जन्नती आदमी देखना पसंद हो वो उसे देख लें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छी तरह वज़ू करना निस्फ़ ईमान है और अल्हम्दुलिल्लाह कहना मीज़ान को नेकियों से भर देता है। सुभान अल्लाह और अल्लाहु अकबर कहना आसमान और ज़मीन को नेकियों से भर देते हैं। नमाज क़यामत के दिन रोशनी होगी और ज़कात साहिब ईमान होने की दलील है।
صبر کرنا پریشانی اور مصائب میں راہ دکھانے کے لیے روشنی ہے، اور قرآن پاک قیامت کے دن گواہی دے کر تمہارے حق میں یا تمہارے خلاف میں حجت بنے گا۔ فرمایا بھوکے کو پیٹ بھر کے کھانا کھلا دینا سب سے بہتر صدقہ ہے۔ فرمایا صدقہ کرنے میں جلدی کرو، کیونکہ بلا مصیبت صدقے سے آگے نہیں بڑھ سکتی، بلا صدقے سے رک جاتی ہے۔ فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے انسان تو میری راہ میں خرچ کر، میں تم پر خرچ کروں گا۔ فرمایا جو اخلاص و نیک نیتی سے صدقہ کرے گا اس کے لیے یہ جہنم سے آڑ بن جائے گا۔ صدقہ برائی کے 70 دروازے بند کرتا ہے۔ جو کسی مسلمان کو کپڑا پہنا دے تو جب تک اس کے بدن پر ایک دھجی بھی رہے گی تب تک یہ کپڑے پہنانے والا اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں رہے گا۔ اپنی زندگی میں 1 درہم خرچ کرنا موت کے وقت 100 درہم خرچ کرنے سے بہتر ہے۔ فرمایا جو شخص اپنی غربت و مفلسی کے باوجود اپنے تھوڑے مال میں سے کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کرے گا اس کو امیر آدمی کے بہت سے مال سے بھی زیادہ ثواب ملے گا۔ یہاں تک کہ مفلسی اور محتاجی 1 درہم امیر کے لیے 1 لاکھ درہم سے بڑھ کر ثواب رکھتا ہے۔ ایک کے عوض اللہ تعالیٰ 10 70 70 700 بلکہ 1 لاکھ 2 لاکھ بلکہ بے حساب ثواب عطا کرتے ہیں۔ روزانہ ہر صبح کو 2 فرشتے اترتے ہیں، ایک یہ دعا دیتا ہے کہ الہی تو سخی اور خرچ کرنے والے کے مال میں زیادتی اور برکت دے، اور دوسرا فرشتہ کہتا ہے کہ کنجوسی کرنے والے کے مال میں کمی کر دے اور اس کو برباد کر دے۔ جو شخص کسی مسلمان کو کپڑا پہنائے گا اللہ تعالیٰ اسے سبز ریشم پہنائے گا۔ جو شخص کسی بھوکے کو کھانا کھلائے گا اللہ تعالیٰ اسے جنت کا پھل کھلائے گا۔ جو شخص کسی پیاسے کو پانی پلائے گا اللہ تعالیٰ اسے جنت میں عمدہ مشروب پلائے گا۔ وہ شخص مجھ پر بھی ایمان نہیں لایا جو رات پیٹ بھر کر سویا، اس کا پڑوسی بھوکا رہا حالانکہ اس سے اس بات کی خبر تھی۔ میں اور یتیم رشتہ دار یا غیر رشتہ دار کا سرپرست جنت میں اس طرح ایک ساتھ ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 انگلیاں کھڑی کر کے یہ بات ارشاد فرمائی۔ سیدنا ابو مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ہمیں صدقہ کا حکم دیتے تو کوئی شخص ہم میں سے بازار کی طرف جاتا ہے اور بار برداری مزدوری کرتا، پھر اگر اسے مزدوری میں غلہ وغیرہ مل جاتا تو اسی کو صدقے میں دے دیتا۔ اس وقت ایسی تنگ دستی کی حالت تھی، اور آج بعض لوگوں کے پاس درہم موجود ہیں۔ آخر میں یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہمارا اور ہم سب کے اہل و عیال کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو توفیق دے کہ ہم اپنے دن کا آغاز نماز پڑھنے کے ساتھ ساتھ صدقے سے بھی کریں، کیونکہ صدقہ آپ دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کی نظر میں، ان کی احادیث کے نظر میں، کیونکہ اس پہ بہت ساری احادیث جو ہے مسلم شریف کی ہیں، کچھ جو ہیں بخاری شریف کی ہیں، کچھ احمد کی ہیں، کچھ ترمذی شریف کی ہیں، کچھ بہیقی کی ہیں، کچھ نسائی شریف کی ہیں، کچھ مسلم شریف کی ہیں، کچھ سنن نسائی کی ہیں۔ تو ان ساری احادیث سے جو ہے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ صدقہ انسان کے لیے بہت بہترین ہے۔ اگر کوئی شخص نیک نیتی کے ساتھ صدقہ دے گا تو اس کی اور اس کے اہل و عیال کو اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت میں لے لیں گے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ تو بس اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اگر ہم لوگوں سے دین دنیا کے امور میں اور ان ویڈیوز کو بنانے میں کہ کوئی غلطی کوتاہی گناہ سرزد ہو جائے تو جانے انجانے میں اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کی مغفرت فرما دیں، اور اس بابرکت مہینے کے صدقے ہم سب سے، ہمارے اہل و عیال سے اس دنیا سے آخرت تک کے لیے راضی ہو جائیں۔ آمین ثم آمین۔ اس اپنے پن کے ساتھ کہ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔